बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इस्लाम ऐसा प्यारा मजहब है कि जिसमें पूरी इंसानियत की हमदर्दी का दर्स है और इस्लाम के ऐसे कवायद व ज़वाबित हैं कि जिनमें हर मजहब के लोगों को तहफ़्फ़ुज़ दिया गया है। इस्लाम ना तो किसी मजहब की बेहुरमती की इजाज़त देता है और ना ही किसी गैर मुस्लिम की बेहुरमती की इजाज़त देता है। लेकिन नाजरीन, बड़े अफसोस से ये कहना पड़ता है कि गैर मुस्लिम जो कि इंसानियत और इंसानी हकूक़ के बड़े बड़े दावे करते हैं, लेकिन अमली तौर पर वो हाथ से कोई मौका ऐसा नहीं जाने देते जिसमें वो मुसलमानों के जज्बात को ठेस पहुंचा सकते हों और वो ना पहुंचाएं। कभी तो वो कुरान पाक की बेहुरमती करते हैं तो कभी मुसलमानों की बाकी इबादत की बेहुरमती करते हैं। याद रहे कि अल्लाह ताला इन जालिमों को बाज़ औक़ात ढील देता है, लेकिन बाज़ औक़ात अल्लाह ताला उनको इबरत का ऐसा निशान बनाता है ताकि दुनिया वाले दोबारा ऐसी हरकत ना करें। आज की वीडियो में हम आपको एक ऐसी ही गैर मुस्लिम खातून के अंजाम के बारे में बताने वाले हैं कि जिस खातून ने नमाज की बेहुरमती करने और नमाज का मजाक बनाने की कोशिश की और फिर इस खातून के साथ जो हुआ वो सारी दुनिया ने देखा। ये खातून कौन है, इसने ऐसी क्या हरकत की और इसको अल्लाह ताला ने किस तरह से इबरत का निशान बनाया, इस बारे में तफसील जानने के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा। नाजरीन, इससे कबल कि हम असल मौजू की जानिब बढ़ें, आपसे दरखास्त है कि अगर आप हमारे चैनल मकतब टीवी की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस करें ताकि आपको मुस्तकबिल में हमारी अपलोड होने वाली मजीद वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। नाजरीन, हम आपको इस औरत के इबरतनाक अंजाम के बारे में भी बताएंगे, लेकिन इससे पहले आपको नमाज की अहमियत के हवाले से बताते हैं कि दीन इस्लाम में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नमाज की क्या अहमियत बतलाई है। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद नकल करते हैं कि इस्लाम की बुनियाद 5 सतूनों पर है। सबसे अव्वल ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह की गवाही देना, यानी इस बात का इकरार करना कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके बंदे और रसूल हैं। इसके बाद नमाज का कायम करना, ज़कात अदा करना, हज करना, रमज़ानुल मुबारक के रोज़े रखना। मालूम हुआ कि ये 5 चीज़ें ईमान के बड़े असूल यानी अहम अरकान हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस पाक हदीस में बतौर मिसाल के इस्लाम को एक खैमे के साथ तशबीह दी है जो 5 सतूनों पर कायम होता है। बस कलमाए शहादत खैमे की दरमियानी लकड़ी की तरह है और बकिया चारों अरकान बामंजिला इन 4 सतूनों के हैं जो चारों कोनों पर हों। और अगर दरमियानी लकड़ी ना हो तो खैमा खड़ा हो ही नहीं सकता, और अगर ये लकड़ी मौजूद हो और चारों तरफ के कोनों में कोई सी लकड़ी ना हो तो खैमा कायम तो हो जाएगा, लेकिन जोन से कोने की लकड़ी नहीं होगी वो जानिब नाकस और गिरी हुई होगी। इस पाक इरशाद के बाद अब हम लोगों को अपनी हालत पर खुद ही गौर कर लेना चाहिए कि इस्लाम के इस खैमे को हमने किस दर्जे तक कायम कर रखा है और इस्लाम का कौन सा रुकन ऐसा है जिसको हमने पूरे तौर पर संभाल रखा है। इस्लाम के ये 5 अरकान नहायत अहम हैं, हत्ता कि इस्लाम की बुनियाद इन्हीं को करार दिया गया है और एक मुसलमान के लिए बाहसीयत मुसलमान होने के इन सब का एहतमाम नहायत ज़रूरी है। मगर ईमान के बाद सबसे अहम चीज़ नमाज है। जैसा कि हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि मैंने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त किया कि अल्लाह ताला के यहाँ सबसे ज्यादा महबूब अमल कौन सा है। इरशाद फरमाया कि नमाज। मैंने अर्ज किया इसके बाद क्या है। इरशाद फरमाया कि वालिदैन के साथ हुस्न सलूक। मैंने अर्ज किया इसके बाद कौन सा है। इरशाद फरमाया जहाद। मुल्ला अली कारी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि इस हदीस में उल्मा के इस कौल की दलील है कि ईमान के बाद सबसे मुकद्दम नमाज है। इसकी तायद इस हदीस सही से भी होती है जिसमें इरशाद है यानी बेहतरीन अमल जो अल्लाह ताला ने बंदों के लिए मुकर्रर फरमाया वो नमाज है। और अहादीस में कसरत से ये मजमून साफ और सही हदीसों में नकल किया गया है कि तुम्हारे अमाल में सबसे बेहतर अमल नमाज है। नाजरीन, याद रहे कि नमाज ऐसा हुक्म है कि जिसके साथ ना सिर्फ आखिरत की कामयाबी का वादा है बल्कि दुनिया की कामयाबी और कामरानी का वादा भी नमाज के साथ है। इसलिए हर मुसलमान को चाहिए कि नमाज का खास एहतमाम किया जाए और नमाज की मुकम्मल पाबंदी की जाए। और जैसा कि पहले भी बतलाया कि नमाज ही तो वो इबादत है जो कि कुफर और इस्लाम में फर्क करने वाली है। और बाज आयमा के नजदीक तो ऐसे शख्स का इस्लाम में कोई हिस्सा नहीं है जो
کہ نماز نہ پڑھتا ہو۔ اس لیے چاہیے کہ نماز میں کسی بھی صورت سستی نہ کی جائے بلکہ نماز کی مکمل پابندی کی جائے۔ ناظرین، نماز کی فضیلت اور اہمیت بیان کرنے کے لیے گھنٹوں نہیں بلکہ دن مہینے چاہیے، کیونکہ نماز کا ذکر قرآن و حدیث میں بہت زیادہ آیا، اس لیے اس کا احاطہ اس مختصر ویڈیو میں ممکن نہیں۔ البتہ چلتے ہیں اپنے اصل موضوع کی جانب اور آپ کو اس عورت کا انجام بتاتے ہیں جس نے نماز کی بے حرمتی کرنے کی کوشش کی۔ یاد رہے کہ اللہ کی ذات بڑی غیور ذات ہے اور اللہ تعالیٰ کو اس بات کو برداشت نہیں فرماتا کہ کوئی اس کے احکامات کا مذاق اڑائے، اور یہی وجہ ہے کہ اللہ ان لوگوں کو سزا ضرور دیتا ہے جو اللہ کے احکامات کا مذاق اڑاتے ہیں۔ چلیے آپ کو اس عورت کا واقعہ بتاتے ہیں کہ جس نے نماز کی بے حرمتی کرنے اور نماز کا مذاق بنانے کی کوشش کی اور اللہ تعالیٰ نے اس کو کیسے نشان عبرت بنایا۔ یہ سانحہ ملک روس کا ہے، جہاں ایک روسی خاتون نے لائیو شو میں نماز کی بے حرمتی کرنے کی کوشش کی، اور کہتے ہیں کہ یہ خاتون جب بےہودہ لباس میں نماز کی بے ادبی کرنے کی کوشش میں اور سجدے کا مذاق بنانے کے لیے جھکنے لگی تو وہاں موجود ایک کتے نے اس پر ایسا حملہ کیا کہ وہ خاتون دور جا کر گری، اور اس کتے کے حملے سے جیسے اس کی تو جان ہی نکل گئی تھی، لیکن وہ بچ گئی۔ اور بعض ذرائع کے مطابق اس کتے نے تو اس عورت پر حملہ کر کے اس کو زخمی بھی کیا ہے۔ یاد رہے کہ یہ اس خاتون کو اللہ کی جانب سے ایک وارننگ ملی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے باقی دنیا کے سامنے یہ بات لائی ہے کہ جو کوئی اللہ تعالیٰ کے احکام کا مذاق اڑاتا ہے اس کا انجام بھیانک ہے۔ اس خاتون کی اس حرکت کے بارے میں آپ کیا رائے رکھتے ہیں؟ آپ نے ہمیں کامنٹ سیکشن میں لازمی بتانا ہے، اور اس ویڈیو کو آپ نے زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کرنا ہے تاکہ دنیا والے یہ بات جان سکیں کہ اللہ کے احکامات کا مذاق اڑانے والوں کا انجام کیا ہوا کرتا ہے۔ ناظرین، یہ ویڈیو جب سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی تو دیکھنے والوں نے بھی اس خاتون کو یہی تنبیہ کی کہ اس کو چاہیے کہ وہ اس سانحے سے سبق حاصل کرے اور اس سانحے سے عبرت حاصل کرتے ہوئے اللہ سے معافی مانگے اور اسلام میں داخل ہو جائے، لیکن ابھی تک ایسی کوئی خبر نہیں ہے کہ اس کا دل نرم ہوا اور اس نے ہدایت کا راستہ اختیار کرنے کی کوشش کی ہے۔ یاد رہے کہ اللہ تعالیٰ کسی پر ڈنڈے نہیں برساتا، بلکہ اللہ تعالیٰ اپنی مخلوقات کے ذریعے اس طرح کی وارننگ ضرور دیتا ہے تاکہ انسان سمجھ جائے، لیکن جو لوگ بدبخت ہیں ان کے دل میں اللہ کا خوف نہیں پیدا ہوتا۔ ناظرین، اگر دیکھا جائے تو مسلمانوں کے اندر بھی بعض طبقات ایسے ہیں جو کہ لبرلزم کے نام پر مذہب سے بہت دور ہوتے جا رہے ہیں اور آزادی کی خواہش میں مذہب کو اس قدر بھول چکے ہیں کہ بعض اوقات اقتدار کی توہین پر مبنی ہوتے ہیں، اور یہ الفاظ تو بعض اوقات ایسے سخت بھی ہوتے ہیں کہ جن کی وجہ سے انسان کا ایمان زائل ہونے کا خدشہ ہوتا ہے۔ اس لیے چاہیے کہ مذہبی احکامات اور مذہبی اقدار کے بارے میں ایسی کوئی توہین آمیز بات نہ کی جائے جس سے ایمان زائل ہونے کا ڈر ہو۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمارے ایمان کی حفاظت فرمائے اور ہر مسلمان کا خاتمہ ایمان کی حالت پر فرمائے، آمین۔ ناظرین، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو سب سے پہلے تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں کریں، اور آپ سے ایک بار پھر درخواست ہے کہ آپ ہمارے چینل مکتب ٹی وی کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے گھنٹی کے بٹن کو بھی کلک کریں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی مزید ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو۔